अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। डेयर व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। और आज का जो लेसन होगा वो क्लास 10th ग्रेड 10th इंग्लिश सब्जेक्ट होगी। और बलूचिस्तान बोर्ड के आज के लेसन में हम सिर्फ उसकी कंप्लीट रीडिंग करेंगे चैप्टर 1 के। इंशाल्लाह अगली वीडियो में पर जो जितने भी एक्सरसाइज है वो एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। इसी वीडियो के बाद जब दूसरी वीडियो बनाएंगे फिर इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर होगा। आज का जो चैप्टर है वक्त ज़ाय करने से पहले शुरू करते हैं लेसन। और आज के लेसन का जो यूनिट नंबर 1 की जो टाइटल है जिसके बारे में फ़र्स्ट लेसन दिया गया है सबक है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन है। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में यहाँ पर बयान किया गया है। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले जो अरब किस तरह के किस्म के बुराई में मुब्तला थे वो तो आप सबको पता है। क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले वो किसी की जब बेटी होती थी तो वो बेटी को गलत समझते थे कि मेरी बेटी क्यों हुई, हम सारे लोग उस पर हंसते थे। तो इसी वजह से उनकी जो बेटियाँ होती थी जहालत की वजह से वो क्या करते थे, ज़मीन में ज़िंदा दफन किया करते थे, ज़िंदा दफनाते थे। और औरतों के साथ इस तरह सलूक किया जाता था जिस तरह के जानवरों के साथ किया जाता है। और इस तरह के बहुत सारी स्टोरीज़ अरब के बारे में है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले कि क्या करते थे कि एक किबले के ऊँट ने अगर दूसरे किबले के ऊँट से पहले पानी पिया तो उसके भी उसको ऊँट को मार देते थे। फिर इस पर कबीलों की झगड़ा जो होता था वो सदियों तक जारी रहता था कि आपके किबले के ऊँट ने मेरे किबले के ऊँट से क्यों पहले पानी पिया है। और इस तरह के कोई रास्ते में टांगे फैलाते थे, फैलाकर बैठ जाते थे तो कोई कहता था कोई कोई है जो मेरी टांगे को यहाँ से काट दे, तो कोई दूसरा आता है उसके टांगे जो होती थी वो काट लेते थे और इस पर भी जारी रहती थी जो उनकी बुराइयाँ होती थी। और एक दूसरे के उसमें सबसे ज़्यादा गैरतमंद बंदा वो होता था जिसके पास सबसे ज़्यादा स्कल्स होते थे, यानी खोपड़ी जो होती है। और उस खोपड़ी के जो हड्डी होती है बोन्स, उसमें क्या करते थे लोग शराब पीते थे, वो बेहतरीन जाम माना जाता था। तो वही लोग फिर हज़ूर सल्लल्लाहु आए, अल्लाह ताला के ने हज़ूर सल्लम का इंतखाब किया गया। हज़ूर सल्लम आए तो हज़ूर सल्लम के बाद उनकी ज़िंदगी कम्प्लीटली चेंज्ड हो गई। वो एक दूसरे पर कुर्बान होने के लिए तैयार हो गए, अतः कि एक ने दूसरे को अपने बागात में हिस्सा देने लगे। वो सब क्या हो गए, फिर वो लोग बने उनसे कि अल्लाह ताला कहता है कि रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह ताला कहता है कि मैं उनसे राज़ी हूँ वो मुझसे राज़ी हो जाए। ये सब किसकी वजह से, हज़ूर सल्लम के आने के बाद उन पर जो मेहनत की गई उस पर मेहनत ने रंग लाई। तो वक्त ज़ाय करने से पहले चलो लेसन शुरू करते हैं। लेसन है यूनिट नंबर 1 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन चेंज्ड लाइफ ऑफ द पीपल ऑफ अरबिया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के लोगों की ज़िंदगी तब्दील कर दी। डेयर व्यूअर्स, पेंसिल साथ उठाइएगा। पेंसिल में जो भी मुश्किल वर्ड्स आता है, मुश्किल वर्ड्स का मैं मीनिंग बताऊंगा, आप लोग उसको साथ लिखता जाए और ताकि फिर ट्रांसलेट करने में कोई आप लोगों के लिए दिक्कत ना हो, कोई मसला ना हो। बिफोर हिम, आप सल्लम के आमद से पहले, आप सल्लम से पहले अरब हैड एंजल्ड ऑल इन ऑल सोर्स ऑफ एवल्स। एंजल मतलब मुब्तला होना, ऑल सोर्स ऑफ एवल्स तमाम किस्म की बुराइयों में। अरब के लोग आप सल्लम के आने से पहले अरब के लोग तमाम किस्म के बुराइयों में मुब्तला थे। दे डिड नॉट वर्शिप अलमाइटी, अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते थे, बट गॉड्स एंड गॉडेसेस ऑफ वेरियस काइंड्स, वो तब मुख्तलिफ़ किस्म के देवताओं और देवताओं की पूजा करते थे, इबादत करते थे। दे गैम्बल्ड एंड ड्रैंक वाइन, गैम्बल मतलब जुआ खेलना, एंड ड्रंक वाइन शराब पीना, वो जुआ खेलते थे और शराब पीते थे। देयर वॉज नो रिस्पेक्ट फॉर लॉ, कानून महफूज नहीं था। नोबडीज़ लाइफ एंड प्रॉपर्टी वॉज सेफ, किसी की जान, किसी की ज़िंदगी और किसी की जायदाद महफूज नहीं था, किसी का भी नहीं। दे ऑफन quarreled विद ईच अदर ओवर पिटी थिंग्स, पिटी थिंग्स छोटी छोटी चीज़ें, वो एक दूसरे के साथ छोटी छोटी चीज़ों पर लड़ते थे। These quarrels turned into tribal feuds, ट्राइबल कहते हैं कबीले, छोटे छोटे झगड़े कबीलों तक पहुंच जाते थे। विच वेंट ऑन फॉर ईयर्स, जो सालों तक, सदियों तक जारी रहता था। थाउजेंड ऑफ पीपल वर किल्ड इन सच फ्यूड, इस तरह के छोटे छोटे झगड़ों में हज़ारों के लोग इसमें मर गए।
وومین ور treated like animals, خواتین کے ساتھ جانوروں جیسے سلوک کیا جاتا تھا. اگنورینس رول ایوری ویئر اینڈ ان ایوری اسپیئر آف لائف, زندگی کے ہر شعبے میں جہالت ہی جہالت کا راج تھا. اسفیئر مطلب جہالت, سوری شعبہ, اگنورینس مطلب جہالت, رول راج, ایوری ویئر ہر جگہ, ان اگنورینس رول ایوری ویئر ان اینڈ ان ایوری اسپیئر آف لائف, زندگی کے ہر شعبے میں جہالت ہی جہالت کا راج تھا. اللہ چوز حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹو شو دا رائٹ پاتھ ٹو دا ورلڈ. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے, سیدھا راستہ پر لے جانے کے لیے, سیدھے راستے پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا. صراط مستقیم پر لے جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا. He was born in Makkah in 571 AD. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 571 عیسوی کو مکہ میں پیدا ہوئے. He was very different from other boys of his age. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمر سے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیدا ہوئے تھے, ان سے کافی مختلف تھے. He was kind. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہربان تھے. Merciful, رحم دل تھے, رحم کرنے والا تھی. And helpful to others, دوسرے کی مدد کرتے تھے. People called him Amin and Sadiq because of his honesty and truthfulness. لوگ آپ وسلم کی سچائی اور ایمانداری کی وجہ سے آپ وسلم کو صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے. When حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was only 40, جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے ہو گئے, Allah sent his message to him, اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنا پیغام بھیجا. اقرا, سورۃ اقرا کے 5 آیات جو تھی وہ آپ وسلم پر نازل کی گئی. حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آیات سے آپ کی نبوت کا آغاز ہوتا ہے. اسٹارٹڈ پرچنگ کا مطلب ہوتا ہے تبلیغ, میسیج, پیغام آف اللہ. اللہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے پیغام کا تبلیغ کرنا شروع کیا. He asked the people to worship ون اینڈ ونلی اللہ. آپ وسلم لوگوں سے کہتے تھے کہ آپ صرف اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرو. اینڈ گیو اپ ورشپنگ آئیڈل. گیو اپ کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ دینا, اور آئیڈلز جتنی آپ بتوں کی پوجا کرتے ہو اس کو چھوڑ دو. پیپل بیکیم ہز اینیمیز. ان باتوں پر وہ عقیدے کے پکے ہوتے تھے, آپ وسلم کے دشمن بن گئے. اینڈ دے gave him a lot of trouble, but حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم did not give up preaching to the message of Allah. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم give up worshipping idols, انہوں کہ آپ لوگ بتوں کی پوجا چھوڑ دو. لوگ اس کے ناراض ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ساری تکلیفیں پہنچائی گئی, اور لیکن بہت ساری مصیبتیں جھیلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا پیغام کو پریچ کرنا, تبلیغ کرنا نہیں چھوڑا. He faced all the troubles with courage and determination. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈٹرمائن, ثابت قدمی سے اور کریج سے, شجاعت, بہادری سے تمام قسم کے مصیبتوں کا, تکلیفوں کا سامنا کیا. Only a few people embraced Islam in the beginning. Embraced کا مطلب ہوتا ہے قبول کرنا, beginning مطلب شروع میں. Few people, چند لوگوں نے, صرف چند لوگوں نے ہی شروع میں اسلام قبول کیا. The weak and the poor found a new hope in his message. ویک مطلب کمزور, نادار, اور مطلب غریب. فاؤنڈ مل گئے, نیو ہوپ, نئی امید. غریبوں, ناداروں, بے قصوں اور غریبوں کو اس میسیج سے ایک نئی امید مل گئی. کوریجلی, آہستگی سے. The number of his followers increased. آہستگی سے, آہستہ آہستہ آپ وسلم کے فالوورز کے پیروکاروں کی تعداد بڑھ گئی. His enemies were very hungry at his slow and steady success. Steady کا مطلب مستقیم, جو چلتا رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آہستگی سے اور مستقیم کامیابی سے بہت ناراض ہو گئے, ناراض تھے, کیونکہ یہ ان کو پتہ تھا کہ ایک دن غالب ہونے والا ہے, ہم مغلوب ہونے والے. اسی وجہ سے وہ ناراض تھے, وہ نہیں چاہتے تھے اسلام میں آنا, نہیں چاہتے تھے. One night they came to his house to kill him, نعوذ باللہ. ایک دن وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ان کے گھر آئے. بٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم had already left for Medina with his friend حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ some hours earlier. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس کے آنے سے چند گھنٹے پہلے حضرت اپنے دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے گھر چھوڑ چکے تھے اور مکہ مدینہ کے لیے روانہ ہو چکے تھے. The journey from Makkah to Medina was very long and dangerous. مکہ سے مدینہ جانے کا سفر جو تھا جرنی مطلب سفر بہت لمبا اور خطرناک تھا. لانگ مطلب لمبا, ڈینجرس مطلب خطرناک. Because enemies were looking for him everywhere. لیکن کیونکہ جو آپ وسلم کی جو انیمیز تھے, دشمن تھے, وہ ہر جگہ آپ وسلم کی تلاش کرتے تھے. They wanted to kill him, نعوذ باللہ. وہ آپ وسلم کو قتل کرنا چاہتے تھے. Many people of Medina had embraced Islam before Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم reached there. آپ وسلم کے پہنچنے سے پہلے بہت سارے لوگوں نے اسلام کو قبول کیا تھا, قبول کر چکا تھا. They were overjoyed. overjoyed مطلب خوش ہونا. To see him, وہ آپ وسلم کو دیکھ کر بہت خوش ہو گئے. Many other Muslims from Makkah followed Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم to escape the painful treatment which they were receiving at the hand of Kafirs of Makkah. بہت سارے آپ وسلم کے جو پیروکار تھے وہ بھی آپ وسلم کے ساتھ گئے, کیونکہ یہاں پر جو مدینہ کے کافر تھے وہ ان کے دشمنوں کو آپ وسلم کے جو فالوورز تھے ان کو بہت زیادہ تکلیف پہنچاتے تھے. تکلیف سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ بھی آپ وسلم کے ساتھ مکہ سے مدینہ گئے. مدینہ became the center of Islam. مدینہ اسلام کا مرکز بن گیا. The message of Islam reached many tribes of Arabia. یہ اللہ تعالیٰ میسیج, اسلام کا جو میسیج تھا, پیغام تھا, وہ بہت سارے عرب کے بہت سارے ٹرائبس قبیلوں تک پہنچ گیا. More and more people started embracing Islam. زیادہ سے زیادہ لوگوں نے اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے. اسلام میں جتوں کے طور پر, یعنی ہزاروں کے حساب سے لوگ جو تھے وہ آپ اسلام کے سے ایمبریس ہوتے تھے, وہ اور آپ اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے. جیسا انہوں نے دیکھا a great difference between the old ways of life and the good ways of Islam. ways کہتے طریقے. انہوں نے اسلام کے جو اس کے پرانے طرز عمل, جو زندگی کی طرز عمل, اور نئے اسلام کی جو زندگی کی طرز عمل تھے, اس میں بہت بڑا فرق دیکھا. They started praying to Allah Almighty only. انہوں نے صرف اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرنا شروع کر دی. And they gave up gambling and drinking. انہوں نے شراب پینا اور جوا کھیلنا چھوڑ دیا completely. They stopped fighting to each other. انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا جھگڑنا چھوڑ دیا. جو کہ میں نے شروع میں بتایا تو بہت سارے ریزن کی وجہ سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے تھے. اسلام gave them a lesson to brotherhood. اسلام نے ان کو بھائی چارے کا کہ آپ مسلمان آپس میں بھائی ہے, brotherhood بھائی چارہ کو ایک سبق دیا. They were no longer enemies. وہ دشمن نہیں تھے, but became kind and helpful companions. companions کہتے ساتھی. وہ ایک مہربان اور مدد کرنے والے ساتھی بن گئے to each other, ایک دوسرے کے. After some years, چند سال بعد, Muslims conquered Makkah. مسلمانوں نے مکہ کو فتح کیا. The idols placed in the Kaaba were destroyed and Muslims started offering their prayers in the Haram Kaaba. کیونکہ کعبہ میں جو تھے 360 بت پڑے ہوئے تھے, آئیڈلس تھے, بت تھے, وہ ہر ایک قبیلے کا الگ الگ بت تھا, وہ ہر ایک اپنے بت کو پوجتے تھے. جیسے آپ مسلمانوں نے مکہ کو فتح کیا, فتح مکہ کے بعد the idols placed کعبہ were destroyed. جہاں پر بت پڑے ہوئے تھے ان سب کو ڈسٹروائے, تباہ کر دیا گیا, توڑ دیے. مسلم started offering their prayers in حرم کعبہ. لوگوں نے حرم کعبہ میں اپنی نمازیں ادا کرنا شروع کر دی. All the people عربیہ embraced Islam within few years. تمام عربین جو پیپل جو تھے انہوں نے چند سال کے اندر ہی اسلام قبول کرنا شروع کر دیا. Their lives were completely changed. ان کی زندگی مکمل طور پر چینج ہو گئی. لائف کہتا ہے زندگی, ایک بندے کی زندگی کو لائف, جب ان کو پلورل کیا جائے اس کا جمع جو آتا ہے پھر لائفز آتا ہے. ان کی زندگی مکمل طور پر چینج ہو گئی. اینڈ دے بیکیم لا ابائڈنگ سٹیزن. وہ ایک قانون پاسداری کرنے والے سٹیزن بن گئے, شہری بن گئے. دے ونٹ ٹرنڈ انٹو ہانیسٹ. وہ ان کی ڈس ہانیسٹ جو تھی وہ ہانیسٹ ہو گئے. ہانیسٹ مطلب ایماندار ہو گئے. کائنڈ اینڈ ٹروتھفل پیپل. وہ ایماندار, مہربان اور سچے لوگ بن گئے. Nobody stole anything if it
if it was left by the roadside. कोई भी किसी किस्म की चोरी नहीं करते थे कि अगरचे कोई चीज़ रोड के किनारे पर, सड़क के किनारे पर पड़ी होती थी, वो भी नहीं उठाते थे. Women got their due rights and respect. ख़वातीन को इज़्ज़त मिल गई और इनकी जो हकूक़ थे वो मिल गए. The whole Muslim society become model of justice and equality for the world. जो तमाम मुसलमान की जो माशरा था वो इंसाफ का एक नमूना बन गया और दुनिया की मसावत, इक्वलिटी, मसावी, बराबरी और जस्टिस, इंसाफ का एक नमूना बन गया. The message of Islam let the Muslims succeed in every field of life. इस्लाम का जो मैसेज था वो मुसलमानों को ज़िंदगी के हर शोबे में मुसलमानों की कामयाबी. The blessing of Islam spread to other parts of the world from Arab. दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी इस्लाम के अरब से इस्लाम की बुनियाद रखी गई. This true religion guided his followers in every walk of life. इस ज़िंदगी के हर पहलू में अपने फॉलोअर्स को, पैरोकारों को इस्लाम के मज़हब के वाले से गाइड करते थे, रहनुमाई करते थे, इस्लाम की रहनुमाई करते थे. Islam taught them how to fulfill their duties of Allah and how to serve their fellow men. इस्लाम ने अपने फॉलोअर्स को सिखाया कि अल्लाह ताला की खिदमत, अल्लाह ताला की फ़रज़ को कैसे सर अंजाम दिया जाए, कैसे अल्लाह ताला की फ़रज़ को कैसे अदा किया जाए, एंड हाउ टू सर्व देयर फॉलो मैन, उनकी पैरोकारों की कैसे खिदमत की जाए. They learned honest rule of trade. उन्होंने सच्चाई से तजारत करना सीखी. Their new faith encouraged them to seek knowledge. उनके नए अक़ीदे ने उन्हें इल्म हासिल करने की तरग़ीब दी. They were united, वो मुत्तहिद हो गए, and became strong and powerful, और ताकतवर और मजबूत बन गए. Thus Islam taught them a complete, practicable and successful way of life. इसीलिए इस्लाम ने उन्हें एक मुकम्मल और कामयाब ज़िंदगी गुजारने के काबिल अमल और कामयाब ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया. इस्लाम इज़ परफेक्ट रिलीजन. इस्लाम एक मुकम्मल मज़हब है. एवरी वन फाइंड्स गाइडेंस इन द मैसेज ऑफ अल्लाह एंड द लाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हर एक अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ताला के मैसेज की और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की रहनुमाई पाता है. द होली कुरान which is the complete message of Allah shows us a right path. कुरान पाक जो अल्लाह ताला की मुकम्मल किताब है, अल्लाह ताला का एक मुकम्मल पैगाम है, हमें ज़िंदगी को सीधा रास्ता दिखाता है. Allah completed his message through the teaching of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. अल्लाह ताला ने अपना पैगाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम तक पहुँचाया. and blessed us with a truth faith Islam. और अल्लाह ताला ने हमें एक सच्चे मज़हब इस्लाम से नवाजा. The light of Islam will always shows the right path to the people. कुरान इस्लाम की रोशनी, इस्लाम हमेशा लोगों को सीधा रास्ता दिखाता है. उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को समझ में आया होगा, और इसका जो एक्सरसाइज होगा वो नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह सॉल्व करने की कोशिश करते हैं. इंशाल्लाह सी सून, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं. अल्लाह हाफ़िज़. अपने दुआओं में याद रखिएगा, और जो नए मेरे चैनल पर उनसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें. शुक्रिया.